बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे कि शहबाज शरीफ के हुकूमत छोड़ने और असम्बलियां तोड़ने के मुतालिक क्या नई और तहलका खेज खबर सामने आई है। एक जनरल अदलिया की एक बड़ी शख्सियत और एक बहुत बड़ी कारोबारी शख्सियत ने इस मामले में क्या अहम तरीन किरदार अदा किया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतालिक एक बहुत बड़ी और हैरानकुन खबर क्या है और GHQ के जनरल्स को दो हंगामी फैसले क्यों करना पड़े। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतालिक एक बहुत बड़ी और इंतहाई अहम खबर से आगाह करते हैं। ये खबर अदलिया के एक बड़ी शख्सियत, एक बहुत बड़े बिजनेस टाइकॉन और एक ताकतवर जनरल के मुतालिक है। इस खबर के हवाले से पहले मालूमात सामने नहीं आई थी। इन मालूमात को दो बड़ी हसास और दो मखसूस वजूहात की बिना पर राजदारी में रखा गया था, लेकिन अब इस खबर के मुतालिक तहलका खेज किस्म की मालूमात सामने आई हैं और ये इतनी बड़ी खबर है, इतनी हैरानकुन खबर है कि पहले जब इस खबर के मुतालिक इत्तला आई तो तासुर बना और कुछ हलकों ने यह तासुर बनाने की कोशिश की कि हो सकता है कि यह खबर दुरुस्त ना हो, लेकिन इस खबर के तमाम मुंदरजात और इस खबर के एक एक नुक्ते की बाकायदा तस्दीक की गई है और इसका ताल्लुक ना सिर्फ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से है, बल्कि यही खबर GHQ के ताकतवर जनरल के साथ भी जुड़ी हुई है। नाज़रीन कराम, अब ये खबर ऐन उस वक्त आई जब एक इंतहाई पुरस्रार किस्म की वीडियो लीक हो गई और दो नाकाबिले यकीन किस्म के वाकयात हो गए। इन दोनों वाकयात के मुतालिक मुख्तसरन आपको बताते हैं तो मामला यह है कि इमरान खान को आर्मी हाउस से एक नया और हंगामी पैगाम पहुंचाया गया था। यानी पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की जानिब से आर्मी हाउस से बराह रास्त एक पैगाम खान साहब को पहुंचाया गया और इस पैगाम में इमरान खान को ये मैसेज दिया गया। पैगाम में खान साहब को कहा गया कि आप अपने 3 रहनुमाओं को एक बहुत ही हसास नौयत के मकाम पर भेज दें। अब खान साहब को जब ये पैगाम मिला, उन्होंने अपनी जो कोर टीम है, यानी ऐसी टीम जिसके ऊपर वो भरोसा करते हैं, उसके साथ मुशावरत की और मुशावरत के बाद फैसला किया गया कि चूंकि ये पैगाम GHQ से आया है, इसलिए हमें एक मरतबा इस पैगाम के मुतालिक भरोसा करना चाहिए और खान साहब ने एक मरतबा एतमाद करके इस पैगाम पर रिस्पॉन्स किया। अब ये पैगाम मिलने के बाद खान साहब ने अपनी पार्टी के 3 रहनुमाओं को एक हसास मकाम पर भेज दिया। ये एक ताज़ा तरीन पैगाम था और असल में उन पैगामात का तसलसल था जिनके मुतालिक इमरान खान ने खुद इंकशाफ किया कि एस्टेब्लिशमेंट ने कप्तान को यह दरख्वास्त भेजी थी कि आप 2 दिन के लिए अपने लॉन्ग मार्च में ताखीर कर दें और हम हुकूमत गिराने के लिए और निगरान हुकूमत चलाने के लिए बातचीत कर रहे हैं। अब उसी तसलसल में ये एक ताज़ा तरीन पैगाम भेजा गया था इमरान खान को, जिसके मुतालिक आज नई खबर सामने आई है। अब इमरान खान ने यह पैगाम मिलने के बाद, जो कि ताकतवर हलकों की जानिब से खान साहब को मिला, उन्होंने अपने नुमाइंदे इस मखसूस मकाम पर भेज दिए जहां पर GHQ की एक शख्सियत भी मौजूद थी और उस शख्सियत को इस हसास मकाम पर इसलिए भेजा गया था ताकि वो नए इलेक्शन के हवाले से और निगरान हुकूमत के सेटअप के हवाले से जो तहरीक इंसाफ के मुतालिबात हैं वो सुन सके और दूसरी जानिब इस इम्पोर्टेड हुकूमत के जो नुमाइंदे हैं उनके निकात सुनकर एक सालसी का किरदार अदा कर सके। अब GHQ का और आर्मी हाउस का जब ये पैगाम मिला तो इमरान खान के 3 नुमाइंदे उस मखसूस मकाम पर पहुंच गए और जब ये तीनों रहनुमा उस हसास मकाम पर पहुंचे तो उनकी मुलाकात यहाँ GHQ से जुड़ी एक ताकतवर शख्सियत से भी हुई। दूसरी जानिब ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, इसकी जानिब से भी 3 रहनुमा इसी हसास मकाम पर पहुंच गए और ताकतवर शख्सियत की मौजूदगी में बहुत ही कलीदी नौयत के मुज़ाकरात शुरू हो गए। अब ये जो मकाम था ये एक बड़ी शख्सियत का घर था। एक तरफ ये हो रहा था और दूसरी जानिब GHQ के अंदर ताकतवर जनरल्स ने एक हंगामी इजलास बुला लिया। ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और एक ताज़ा तरीन खबर है। नाज़रीन कराम, अब ये इजलास ऐन उस वक्त हो रहा था जब इस्लामाबाद की सबसे अहम इमारत, जिसके मुतालिक कहा जाता है कि ये इस्लामाबाद के दिल में वाक़ सबसे हसास नौयत की इमारत है और यहाँ हुकूमत गिराने और हुकूमतें बनाने के मुतालिक फैसले होते हैं और आखिर में ये फैसला किया जाता है कि कौन सी हुकूमत कितना अरसा चलेगी। अब किसी इमारत में एक ताकतवर शख्स के पहुंचने की इत्तला आई और तासुर यह दिया गया इस इत्तला में कि ये जो ताकतवर शख्सियत इस हसास तरीन इमारत में पहुंची वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा थे। अब इस इत्तला का ताल्लुक इमरान खान के धरने
الیکشن اور نگران حکومت کے قیام سے متعلق بھی تھا، اور اسی اطلاع کے مطابق اسی طاقتور شخصیت نے جس کے متعلق یہ تاثر دیا گیا کہ وہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تھے، انہوں نے ایک اہم ترین ملاقات کی میٹنگ کی، اور یہ ملاقات پاکستان کے ایک بہت بڑے عہدیدار اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے درمیان ہوئی۔ اس اطلاع کے مطابق یہ طاقتور شخصیت اور بہت بڑے عہدیدار کے درمیان ملاقات 80 منٹ سے زائد جاری رہی، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ GHQ سے جڑی یہ جو طاقتور شخصیت ہے یہ صرف اس حساس عمارت میں نہیں گئی بلکہ وزیر اعظم ہاؤس بھی پہنچی، اور اس کے متعلق بھی دعویٰ کیا گیا اور کہا گیا کہ جب یہ طاقتور شخصیت وزیر اعظم پہنچی تو وہاں 110 منٹ تک ایک اہم نوعیت کی میٹنگ ہوئی اور ایک دستاویز شہباز شریف کے سامنے رکھی گئی جو اس وقت وزیر اعظم ہاؤس میں موجود تھے، اور شہباز شریف سے اس ڈاکومنٹس پر دستخط کروائے گئے۔ لیکن یہاں ایک بہت بڑے بزنس ٹائکون، عدلیہ کی ایک بہت بڑی شخصیت اور ایک جرنل کی جو ویڈیو لیک ہوئی ہے، اور اس ویڈیو سے میں جڑی 3 نئے اور اہم ترین انکشافات کیے گئے ہیں۔ یہ تینوں انکشافات بھی میں آپ کو بتائے دیتا ہوں۔ ناظرین کرام، پہلا انکشاف جو امپورٹڈ وزیر اعظم اور امپورٹڈ وزیر اعلیٰ کے متعلق کیا گیا اور بتایا گیا وہ یہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں جو معطل اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں ان کا کہنا ہے کہ مجھے DGIFI نے یہ پیغام دیا کہ ملزمان یعنی شہباز شریف وزیر اعظم بن رہے ہیں اور دوسرے ملزم حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بن رہے ہیں، اس لیے اب آپ نے اس کیس میں پیش نہیں ہونا۔ یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ DGFIA نے اسپیشل پروسیکیوٹر کو یہ پیغام دیا کہ اب آپ نے اس کیس کی پیروی نہیں کرنی۔ لیکن اس کے بعد دوسرا انکشاف یہ کیا گیا اور اس انکشاف کو بھی بڑی ہیڈ لائنز میں بیان کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا اسپیشل پروسیکیوٹر کی جانب سے کہ ڈاکٹر رضوان بہت حساس انسان تھے، ان پر اس امپورٹڈ حکومت کا بہت دباؤ تھا اور وہ اس دباؤ کو برداشت نہیں کر سکے، کیونکہ یہاں تو احتساب والے جو آفیسرز ہیں ان کو دنیا سے رخصت کرا دیا جاتا ہے۔ مجھے بھی کہا گیا کہ ڈاکٹر رضوان کو بھی قتل کر کے ایک مثال بنایا گیا، آپ کو بھی ہم مثال بنا دیں گے اگر آپ اس کیس کی پیروی کریں گے۔ ناظرین اکرام، تیسرا اہم انکشاف اس اسپیشل پروسیکیوٹر نے جن کو معطل کیا گیا ہے وہ یہ کیا کہ شہباز شریف اور دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کا کیس تھا اور اس کی کوئی مثال پہلے نہیں ملتی۔ ڈاکٹر رضوان نے اتنے سارے ثبوت اکٹھے کر لیے تھے اور اتنی زیادہ محنت کر لی تھی کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو سزا نہ ہوتی۔ ناظرین اکرام، الیکشن کے متعلق ایک تہلکہ خیز اور بڑی خبر آئی ہے اور یہ خبر GHQ کے جنرلز کے فیصلے کے متعلق ہے، اور اسی معاملے پر اب پہلی مرتبہ ایک بہت بڑا انکشاف ہوا ہے، ایک نئی خبر آئی ہے، اور یہ خبر اصل میں اس خبر کا تسلسل ہے جس میں تحریک انصاف کے 3 رہنماؤں نے پشاور سے ایک ہیلی کاپٹر میں فلائی کیا تھا۔ یہ جو ہیلی کاپٹر تھا یہ بھی طاقتور حلقوں کا تھا، اور پھر ایک مذاکرات کا دور ہوا تھا، یعنی راجہ پرویز اشرف کے گھر جو مذاکرات ہوئے تھے جس میں شاہ محمود قریشی نے ٹیبل پر موجود کاغذات اٹھا کر پھینک دیے تھے۔ لیکن اب GHQ کے فیصلوں کے حوالے سے ایک تازہ خبر آئی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ ایک جج، ایک جرنل اور ایک بزنس ٹائکون کو بیچ میں ڈال کر خان صاحب کو گارنٹی دی گئی تھی کہ آپ دھرنا ختم کر دیں، آپ کے الیکشن کے حوالے سے مطالبات پورے ہو جائیں گے، تو اسی گارنٹی پر خان صاحب نے اسی وقت دھرنا ختم کیا تھا، اور اس گارنٹی کے پس منظر میں اب خبر یہ آئی ہے کہ ایک اور مذاکرات کا دور ہوا ہے GHQ کی ثالثی میں نئے الیکشن کے لیے اور نگران سیٹ اپ کے لیے، اور اب شاہ محمود قریشی نے کیمروں کے سامنے ہماری اس خبر کی تصدیق کر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس بات پر ایگریمنٹ ہو گیا تھا، نون لیگ نے اس بات پر ایگریمنٹ کر لیا تھا کہ ہفتہ 10 دن کے اندر اسمبلیاں توڑ دی جائیں گی، 20 جون سے پہلے الیکشن کا اعلان کر دیا جائے گا، اور شہباز شریف اور میاں نواز شریف نے اس کی منظوری دے دی ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ نون لیگ کی ٹیم نے ہمیں GHQ کے نمائندے کی موجودگی میں یہ کہا، اور کہا کہ اب یہ وعدہ پورا کرتے ہیں یا نہیں یہ دیکھنے والی بات ہے، یا یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ حلقے ان کو کہیں کہ آپ اپنی کمٹمنٹ پوری نہ کریں۔ دوسری جانب 3 حکومتی رہنماؤں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ہم حقیقی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتے
کہ ہفتے 10 دن میں ہماری حکومت جو ہے وہ کبھی بھی ختم ہو سکتی ہے۔